एलटी ग्रेड मेंस उर्दू की क्लास नंबर 35 में आज हम सादत हसन मंटो की अफसाना निगारी पे बहस करेंगे। आप हमारे इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मंटो की बात करते हैं। तो सादत हसन मंटो उर्दू के मुमताज़ अफसाना निगार हैं, सफ़े अव्वल के अफसाना निगार हैं। अफसाना निगारों में सबसे अहम है, जो आपको सही लगे लिख दीजिएगा। उनका शुमार उर्दू के बेबाक, हकीकत पसंद और जुर्अतमंद अदीबों में होता है। बेबाक क्यों? क्योंकि उन्होंने ऐसे ऐसे मौज़ूआत को अपने अफसानों में जगह दी जो आम मुसन्निफ़ नहीं दे सका। तवाइफ़ की ज़िंदगी पर इन्होंने अफसाना लिखा जिसका नाम काली शलवार था, और जो मरकज़ी किरदार थी वो सुल्ताना नाम की लड़की थी। इन्होंने खोल दो जैसा सेंसिटिव अफसाना भी लिखा, ठंडा गोश्त जैसा कंट्रोवर्शियल अफसाना भी लिखा। तो इसलिए ये बेबाक थे, हकीकत पसंद थे, जुर्अतमंद थे, जिन्होंने माशरे के छिपे हुए तारीक पहलुओं और जिनसी मसाइल को मौजू बनाया। जिनसी मसाइल को इस हद तक मौजू बनाया कि इनको जिनसियात का शहीद कहा गया। मंटो एक ऐसे अफसाना निगार हैं जो कलम बर्दाश्ता लिखते हैं। वो खुद कहते हैं, क्या कहते हैं कि मैं अफसाना नहीं लिखता, अफसाना मुझे लिखता है। तो ये जो कौल है खुद मंटो का है। उनके एक प्रस्तार थे, फ़ैन थे, दोस्त थे, कुछ भी कह लीजिए, जिसका नाम था जगदीश चंद्र विधान। उन्होंने इनके बारे में लिखा कि उनकी रगों में गोया खून नहीं रोशनाई रवा दवा थी। यानी इनको अफसाना लिखने की इतनी क्या बोलते हैं कि शिद्दत होती थी कि इनके एक प्रस्तार ने कहा कि मंटो की रगों में गोया खून नहीं रोशनाई रवा दवा थी। अब आप मंटो के एक दो अफसाने का जिक्र करते हुए आगे बढ़ेंगे। मंटो का जो पहला अफसाना है वो तमाशा है, 1935 ईस्वी में शाये हुआ, जिसका मौजू जलियांवाला बाग का हादसा है। जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 को हुआ था अमृतसर में। उसको मौजू बना करके मंटो ने पहला अफसाना लिखा। मंटो ने बहुत सारे अफसाने लिखे, तकरीबन 300 अफसाने लिखे, लेकिन जो इनके मशहूर अफसाने हैं दो चार का जिक्र करके आप आगे बढ़ेंगे। तो बटेक सिंह, ठंडा गोश्त, काली सलवार, नया कानून, इसके अलावा बाबू गोपीनाथ, गोली वगैरह इनके अहम अफसाने हैं। आगे आप लिखेंगे कि तरक्की पसंद तहरीक का जब दौर बिल्कुल उरूज पे था ना, उसी दौरान ये लिख रहे थे, और ये तरक्की पसंद तहरीक से कुछ हद तक जुड़े हुए भी थे। फ़िक्र ख़याल के एतबार से मंटो तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता थे, और हकीकत निगारी का ये फ़रीज़ा इन्होंने अंजाम दिया। हकीकत निगारी का फ़रीज़ा किस तरह अंजाम दिया? इन्होंने उस तबके की तस्वीर कशी की जिसे नफ़रत की निगाह से देखा जाता था, जैसे तवाइफ। उन्होंने जिनसी मौज़ूआत पर भी बड़ी बेबाकी से कलम उठाया। उनकी नज़र खूबियों पर नहीं, खामियों पर पड़ती थी। वो कहते थे कि समाज में अगर गंदगी है तो मैं उसे छुपाऊंगा नहीं, उस पर मट्टी नहीं डालूंगा, बल्कि उसे कुरेदूंगा ताकि बदबू फैले और समाज जागरूक हो और उसको जड़ से हटाया जा सके। ठीक है। तो उनकी नज़र खूबियों पे नहीं, खामियों पे पड़ती थी। वो खुद लिखते हैं कि चक्की पीसने वाली औरत जो दिन भर काम करती है और रात को इत्मीनान से सो जाती है, मेरे अफसाने की हीरोइन नहीं बन सकती। मेरी हीरोइन चकले की एक रंडी होगी जो रात को जागती है और दिन में सोने में कभी कभी डरावना ख्वाब देखकर उठती है कि बुढ़ापा उसके दरवाजे पे दस्तक देने आया है। तो ये आप उनका स्टेटमेंट कोड करके आगे बढ़िएगा। मंटो पर फहश निगारी का मुकदमा चला। अब फहश निगारी से
متعلق ان کے 2-4 افسانوں کا نام یہاں پہ میں نے لکھا نہیں ہے، لیکن آپ لکھ دیجئے گا، جیسے ٹھنڈا گوشت، کھول دو، اور اس کے علاوہ کالی سلوار، ان سب ایسے افسانوں کا نام آپ مینشن کر دیجئے گا جن پر فحش نگاری کا مقدمہ چلا۔ بو ایک ان کا افسانہ تھا، اس پہ بھی فحش نگاری کا مقدمہ چلا۔ انہیں عریہ نگار کہا گیا۔ بقول منٹو، یعنی منٹو اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ میں غلاظت کو چھپاتا نہیں بلکہ اسے صاف کرتا ہوں۔ منٹو سماج کی برائیوں کو اپنی افسانوں میں جگہ دیتے ہیں۔ منٹو سماج کی برائیوں کو اپنے افسانوں میں جگہ دیتے تھے، خواہ وہ ناقابل برداشت ہی کیوں نہ ہو۔ وہ کہتے تھے کہ اگر آپ میرے افسانے برداشت نہیں کر سکتے تو زمانہ ناقابل برداشت ہے۔ یہ ان کا بہت مشہور اسٹیٹمنٹ ہے۔ اگر آپ میرے افسانوں کو برداشت نہیں کر سکتے تو زمانہ ناقابل برداشت ہے، کیونکہ میں زمانے سے متعلق ہی باتیں اپنے افسانوں میں لکھتا ہوں۔ منٹو حقیقت پسند، اگر آپ ہیڈنگ بنا کے لکھنا چاہیں تو آپ منٹو کی حقیقت پسندی، تقسیم ہند پر مبنی افسانے، فسادات پہ مبنی افسانے، جنسی افسانے، نفسیاتی افسانے وغیرہ موضوع بنا کے ہیڈنگ بنا کے آپ لکھ سکتے ہیں۔ جب آپ حقیقت پسندی والے افسانے لکھیں گے تو اس میں ٹوبا ٹیک سنگھ وغیرہ کو ڈال دیجئے گا، اس کو گولی کو ڈال دیجئے گا، ٹھیک ہے، اور نیا قانون کو ڈال دیجئے گا، ٹھنڈا گوشت، کالی سلوار، موزیل، میرا نام رادہ ہے، ان کو جنسی موضوعات والے ضمن میں ڈال دیجئے گا۔ تقسیم ہند پہ مبنی ٹوبا ٹیک سنگھ، کھول دو اور سیاہ حاشیے جیسے افسانوں کو ڈال دیجئے گا، ٹھیک ہے۔ اب منٹو سے متعلق 1-2 بات آپ لکھ کے کوٹیشن کلاس کو ختم کر سکتے ہیں، یعنی کہ سوال کو آپ کنکلوڈ کر سکتے ہیں۔ کیسے کریں گے؟ آپ لکھیں گے عزیز احمد کے مطابق جنس نے منٹو کے یہاں مذہب کی جگہ لے لی ہے، یعنی جنسی موضوعات کو انہوں نے اتنا زیادہ لکھا کہ عزیز احمد نے ان کے بارے میں کہہ دیا کہ ان کے یہاں جنس نے مذہب کی جگہ لے لی۔ ممتاز قریشی ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ منٹو ایک فطری فنکار ہیں، ان کے یہاں انسانی ہمدردی کا جذبہ اور مظلوم کی حمایت کا جوش ٹھاٹھے مارتا نظر آتا ہے۔ 1-2 اسٹیٹمنٹ کے بعد آپ خلاصہ کلام لکھیے گا کہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ منٹو اردو افسانہ نگاری میں صفِ اول کا افسانہ نگار ہے۔ ان کی عظمت کا اعتراف بڑے بڑے نقادوں نے کیا۔ خود منٹو کو اپنی عظمت کا احساس تھا۔ وہ اپنی موت سے قبل اپنی قبر کا کتبہ لکھتے ہیں تو کس طرح لکھتے ہیں دیکھیے۔ منٹو اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ یہاں سعادت حسن منٹو دفن ہے، اس کے سینے میں افسانہ نگاری کے سارے اسرار و رموز دفن ہیں۔ وہ اب بھی منو مٹی کے نیچے سوچ رہا ہے کہ وہ بڑا افسانہ نگار ہے کہ خدا۔ یہ انہوں نے اپنی قبر کے لیے، قبر پہ جو کتبہ ہوتا ہے اس پہ لکھنے کے لیے یہ لائن انہوں نے لکھی تھی۔ تو اس طرح سے آپ سوال کو کنکلوڈ کر سکتے ہیں۔ امید ہے یہ سوال آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ سمجھ میں آیا؟ لائک کرو، شیئر کرو، حیدری اسٹڈی پوائنٹ کو سبسکرائب کر لو۔